लिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपकी खिदमत में ये अर्ज़ कर रहे हैं कि मुल्क में बढ़ते हुए इस्मत दरी के वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है। आए दिन ख़बरों में सुनाई देता है कि फ़लाँ जगह ख़ातून से ज़्यादती हो गई, फ़लाँ जगह बेहुरमती हो गई। इस किस्म के दिल खराश वाक़यात का पेश आना मामूल बन चुका है। तो इन्हें रोका कैसे जा सकता है, इसके लिए कुरान और सुन्नत की तालीमात क्या हैं, आज की वीडियो में इस पर 3-4 अहम तरीन बातें अर्ज़ कर रहे हैं। सबसे पहली बात कि इस किस्म के वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है, उसमें सबसे बुनियादी जो उन्सर है वो है मुआशरे की तरबियत, उनके ईमान पर और उनके अखलाक पर और उनके आमाल पर मेहनत और उनके दिलों की इस्लाह। इसलिए कि दिल इंसान का कंट्रोलर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन्न फिल जसदि मुज़ग़तुन, कि कान खोल के सुनो, जिस्म में एक टुकड़ा है, जब वो ठीक हो जाता है तो पूरा जिस्म ठीक होता है, और जब वो ठीक नहीं होता तो पूरा जिस्म ठीक नहीं होता, जिस्मानी तौर पर भी और रूहानी तौर पर भी। तो सबसे पहले तो तरबियत का फुक़दान है, आगाही की और तालीम की कमी है, ईमान और अमल में पस्ती में हम मुब्तला हैं, जिसके नतीजे में ये इस किस्म के वाक़यात होते हैं। जिस मुआशरे पर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत की और उनके ईमान बनाए, उनके अखलाक को संवारा और उनके आमाल को खूब सजाया, उसका ये हाल था कि एक औरत इराक़ के एक मकाम हीरा से चली थी इस अंदाज में कि वो ज़ेवरात से आरास्ता थी। रात की तारीकियों में अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने गश्त करते हुए जब एक औरत को तन्हा आते देखा तो आपने फरमाया, मन अंते, तू कौन है? तो उसने फ़ौरन कहा कि मैं फ़लाँ औरत हूँ ए अमीरुल मोमिनीन। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तुझे किसने बताया कि मैं अमीरुल मोमिनीन हूँ? तो उसने कहा, आपके दौर में इतना अमन है कि मुझे यकीन था कि मुझे सिवाय अमीरुल मोमिनीन के कोई पूछ नहीं सकता। ये वो मुआशरा था जिसकी तरबियत हुई थी, जिसका ईमान बना था, जिसके अखलाक बेहतर थे और जिनके आमाल पर मेहनत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। अव्वलन तो हम आज इस मैदान में पीछे चले गए, ईमान भी कमज़ोर है, अखलाक भी बिगड़े हैं, आमाल की भी मेहनत नहीं। तो सबसे पहले तो इस उन्वान पर मेहनत की ज़रूरत है। हमारे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब जिस मदीना की रियासत की बात करते हैं और पाकिस्तान को मदीना की रियासत की उसूलों पर उस्तवार करने की बात करते हैं, काश के उन कवानीन में से कोई 10% भी अमली सूरत में होता तो शायद इस किस्म के दिल खराश वाक़यात न होते। दूसरी बात यह है कि जो कानून है, जितना कानून मुल्क में है, उस पर भी अमल हो तो बहुत सारे वाक़यात रुक सकते हैं। लेकिन हमारा कानून किताबों में है, तहरीरों में है, अमल में बहुत कम है। अगर गरीब कोई जुर्म कर लेता है तो वह पकड़ा जाता है और सज़ा भी भुगतता है, लेकिन अगर कोई साहिब इख्तियार और साहिब इक़्तिदार वही जुर्म करता है तो उससे अव्वलन तो पूछता कोई नहीं, और अगर कहीं कानून की नज़र उस पर पड़ भी जाती है तो उस दौलत के बलबोते पर या ओहदे के बलबोते पर उसे बचा लिया जाता है। सज़ाएँ नहीं मिलती हैं। आम तौर पर बड़े बड़े साहिब इख्तियार और बड़े बड़े दौलतमंद और बड़े बड़े ओहदों पर रहने वाले लोग सेक्स के मराकज़ चलाते हैं, और वो अहले क़वानीन के इल्म में होते हुए भी उन्हें कोई पूछता नहीं है। यहाँ से जो मुआशरा ख़राब होता है और उनके अखलाक बिगड़ते हैं, फिर वो इस किस्म की ज़्यादतियाँ करते हैं इसी ढटाई पर कि हमें कोई नहीं पूछेगा। तो जितना कानून मुल्क के अंदर है, उसको अमल में नाफिज होना चाहिए, तो फिर भी इस किस्म के वाक़यात को बहुत हद तक रोका जा सकता है। तीसरी बात यह है कि हमारी ख़वातीन, हमारी माएँ बहनें, उन्हें भी
اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے، ان کے اسلامی تعلیمات کو نظر انداز کرنے سے بھی اس قسم کے واقعات پیش آتے ہیں۔ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ایک خاتون جب ٹک ٹاک پر بے حیا اور آوارہ قسم کے کرداروں کو فرینڈ بنائے گی اور ان کے ساتھ سیلفیاں لے گی تو ظاہر ہے کہ پھر اس قسم کے لوگوں سے ایسی ہی توقع کی جا سکتی ہے، پھر اس قسم کے واقعات بھی ہوں گے۔ چوتھے نمبر پہ میں یہ عرض کروں گا کہ ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے اسکولوں میں، کالجوں میں اور ہمارے دیگر یونیورسٹیز کے اندر، دیگر اداروں کے اندر ہم بچوں کو اور بچیوں کو شروع سے اس قسم کی تربیت بھی دیں۔ یہ ذمہ داری والدین کی بھی ہے اور اساتذہ کی بھی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اور بچیوں کو یہ بتائیں کہ آپ نے اپنا دفاع کیسے کرنا ہے۔ ہماری خواتین کو یہ چیز بتائی نہیں جاتی، اور اگر ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جاتی ہے تو وہ عزت بچانے کی خاطر خاموش ہو جاتی ہیں اور زیادتی کرنے والے سے اس وقت لڑنے کا حوصلہ نہیں رکھتی۔ جبکہ اگر ہم تربیت دیں اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو، کہ اگر آپ کی طرف کوئی میلی نظر دیکھے تو آنکھ پھوڑ دو، ہم لڑیں گے، تو پھر بھی شاید عورتوں میں جرأت پیدا ہونے کی وجہ سے اس قسم کے ناکارہ اور گندی فطرت رکھنے والے مرد یہ جرأت نہ کر سکے۔ اور پانچویں نمبر پر یہ عرض کروں گا کہ ہماری خواتین کو بھی اپنے کردار پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ جب کوئی گندا مرد ان کی طرف دیکھے اور ان کی طرف سے مسکراہٹ کا رسپانس ملے گا تو پھر ایک دیکھنے والا ہوگا تو 10 کو بتائے گا اور یہ معاملہ بڑھے گا، اور پھر اس قسم کے واقعات رضا سے جبر کی طرف بھی جائیں گے، اور جب یہ واقعات ہو جائیں گے تو پھر آپ کے مظلومیت کے آنسوں کو کوئی دیکھنے والا یا شاید کوئی پوچھنے والا نہ مل سکے۔ تو اس لیے ہماری خواتین ماؤں بہنوں کو بھی اپنے کردار پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ بہت سی شرم و حیا والی ہیں، ان کو تو ہم تحسین کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، لیکن بہت سے ایسے کردار بھی ہیں جن کی طرف سے باقاعدہ طور پر انوائٹ کر کے اس قسم کے جرائم کا ارتکاب کرایا جاتا ہے۔ پانچویں نمبر پہ میں یہ عرض کروں گا کہ کچھ ہمارے ہاں یہ بھی کمی ہے، اگرچہ جرم برابر کا ہے، کوئی بھی کرے تو جرم ہے، کسی کے کرنے سے یا کسی با اختیار کے یا کسی صاحب دولت کے یا کسی صاحب عزت کے، جو دنیاوی عزت ہے یا دینی عزت ہے، اس کے جرم کرنے سے کوئی جرم کم نہیں ہوتا، بلکہ بڑے آدمی کا جرم بڑا ہوتا ہے۔ لیکن جو ہمارے ہاں ٹرائل ہوتا ہے، میڈیا ٹرائل ہوتا ہے یا عدلیہ جو ٹرائل کرتی ہے، اس میں انصاف کے تقاضوں کو پوری طرح پورا نہیں کیا جاتا۔ ایک مدرسے کا جرم اور ایک یونیورسٹی کا جرم، دونوں کو میڈیا میں برابر کی کوریج نہیں دی جاتی۔ اگرچہ جو راہبر کی صورت میں رہزن ہیں یا دینی لباس پہن کر یا شعبہ پیغمبری کو جو لوگ داغ لگاتے ہیں، وہ بے شک عبرتناک سزا کے مستحق ہیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ جو لوگ ٹیچنگ کی مقدس کرسی پہ بیٹھ کر، چاہے وہ کسی ادارے کی ہو، کسی مدرسے کی ہو یا کسی دنیاوی انسٹیٹیوٹ کی ہو، جو بھی اس کرسی کا ناجائز استعمال کرے، قانون اس کے ساتھ جب تک آئینی ہاتھوں سے نہیں نمٹے گا تو اس قسم کے جرائم کو اور اس قسم کے دلخراش واقعات کو روکنا شاید ممکن نہ ہوگا۔ اس لیے جو اس قسم کے واقعات پیش آتے ہیں اور کئی ہفتے گزر جاتے ہیں اور مجرموں کو پکڑا نہیں جاتا، اور ہماری پولیس ماشاءاللہ کبھی پکڑنے پہ آتی ہے تو 71 سالہ بزرگ کو پکڑ لیتی ہے، اور نہ پکڑنے پہ آئے تو رکشے کے اندر ایک خاتون سے نازیبا حرکت کرنے والا اس کی گرفت سے ابھی تک دور رہتا ہے۔ اس کو بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔